सन 2019 की एक गर्म रात, न्यूयॉर्क के मेट्रोपॉलिटन करेक्शनल सेंटर में एक कैदी की मौत। सुबह होते ही खबर दुनिया भर में फैल गई। वो कैदी था एक ऐसा शख्स जिसका नाम दौलत, ताकत, सियासत, शोहरत और खतरनाक राजों के साथ जुड़ा हुआ था। वो था जेफरी एप्स्टीन। उसकी मौत ने जितने सवालात पैदा किए, शायद ही किसी और केस ने किए हों। कौन था जेफरी एप्स्टीन? वो कैसे दुनिया के ताकतवर तरीन लोगों तक पहुंचा? और आखिर उसकी मौत के पीछे क्या राज छुपे हैं? ये कहानी है ताकत, दौलत और तारीक राजों की। एक आम लड़के से एक खरबपति की दुनिया की। जेफरी एप्स्टीन 1953 में न्यूयॉर्क के शहर ब्रुकलिन में पैदा हुआ। उसका खानदान मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखता था। वालिद पार्क्स डिपार्टमेंट में काम करते थे। एप्स्टीन ने कॉलेज में तालीम तो शुरू की, मगर मुकम्मल नहीं की। इसके बावजूद उसे न्यूयॉर्क के मशहूर स्कूल डॉल्टन स्कूल में उस्ताद की नौकरी मिल गई और यहीं से उसकी माशी जिंदगी का आगाज हुआ। वो शोबाए तालीम से ज्यादा देर मुंसलिक नहीं रहा। वो जल्द ही वॉल स्ट्रीट में दाखिल हुआ और सरमायाकारी का कारोबार शुरू किया। उसकी महारत कहीं या किस्मत कि जल्द ही दुनिया के अमीर और बाअसर लोग उसके क्लाइंट्स बन गए। यहां से ही उसने ताकतवर दोस्तों का नेटवर्क बनाया। एप्स्टीन सिर्फ सरमायाकार नहीं था, बल्कि वो ताकतवर लोगों से ताल्लुकात बनाने का माहिर था। बिल क्लिंटन, अमेरिका के साबिक सदर, डोनाल्ड ट्रंप, प्रिंस एंड्रू, बर्तानिया के शाही खानदान के रुकन। ये ताल्लुकात उसे एक ऐसी दुनिया में ले गए जहां आम लोगों की रसाई नामुमकिन थी। जेफरी एप्स्टीन के पास अमरीकी वर्जिन आइलैंड्स में एक निजी जजीरा था, लिटिल सेंट जेम्स। ये जजीरा किसी हुकूमत या सरकारी इदारे से नहीं खरीदा गया। ये एक प्राइवेट मालिक या निजी कंपनी के जरिए एप्स्टीन के कब्जे में आया। बाद में उसकी मलकियत अपनी कंपनी के नाम पर रिकॉर्ड करवाई गई ताकि कानूनी पेचीदगियों और अवामी नज़र से महफूज रहे। ये जजीरा वो ऐसी जगह थी जहां दुनिया के बाअसर लोगों का आना जाना रहता, और यहीं से गैर कानूनी सरगर्मियों की कहानी शुरू हुई। एप्स्टीन के पास एक निजी जहाज था जिसे मीडिया ने बाद में लोलीटा एक्सप्रेस कहा। जहाज अक्सर एप्स्टीन के जजीरे और दीगर मकामात के लिए इस्तेमाल होता था। मुतासिरा खवातीन के मुताबिक इस जहाज पर भी गैर कानूनी सरगर्मियां हुआ करती थीं। सवाल ये पैदा होता है कि मीडिया ने इस जहाज का नाम लोलीटा एक्सप्रेस क्यों रखा? लोलीटा स्पेनिश जुबान का लफ्ज है जिसका मतलब है एक कम उम्र, दिलकश और हसीन लड़की। और दरअसल यही जेफरी एप्स्टीन का बिजनेस था। नाम लोलीटा एक्सप्रेस एक सनसनीखेज इशारा था कि कम उम्र लड़कियां इस नेटवर्क में इस्तेमाल हो रही थीं। याद रखें, इस जहाज पर आने वाले सब लोग जराइम में मुलव्वस नहीं थे, लेकिन बहरहाल इस नाम ने मीडिया और अवाम में सनसनी पैदा की। मुख्तलिफ मुतासिरा खवातीन ने अदालत में बयानात दिए, जिनमें नुमाया नाम वर्जीनिया जूफ्रे, मरिया फार्मर, एनी फार्मर और जोहाना शोजबर्ग के हैं। उन्होंने बताया कि उन्हें कम उम्री में एप्स्टीन के नेटवर्क में लाया गया। लड़कियों को पहले नौकरी का झांसा देकर लाया गया और फिर इन लड़कियों को बाद में मजीद लड़कियां लाने के लिए इस्तेमाल किया गया। रिसर्च के मुताबिक 1000 से ज्यादा लड़कियां दुनिया भर से लाई गईं या फिर उठाई गईं। लड़कियों की तादाद इससे ज्यादा हो सकती है क्योंकि पुलिस इन्वेस्टिगेशन में लफ्ज 1000 से ज्यादा इस्तेमाल हुआ है। वो आमतौर पर कम उम्र या माली तौर पर कमजोर लड़कियों को टारगेट करता। शुरू में सिर्फ मसाज लिए बुलाता और उसके बदले में $200 या उससे ज्यादा रकम देता। एक लड़की को कहता, अगर तुम अपनी दोस्त को लाओगी तो तुम्हें एक्स्ट्रा पैसे मिलेंगे। इस तरह एक लड़की दूसरी को लाती और नेटवर्क बढ़ता जाता। दिलकश मुकामात, कीमती तहाइफ और पैसों से एतमाद हासिल करता और आहिस्ता आहिस्ता गलत कामों की तरफ ले जाता और फिर प्राइवेट जजीरा एप्स्टीन आइलैंड ले जाता। यहाँ लड़कियों को कंट्रोल करना आसान होता था। लड़कियों को डराया जाता, खौफजदा किया जाता या उनकी बात को कोई संजीदा ही नहीं लिया जाता था।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہ اکیلے کام کرتا تھا؟ تو جواب ہے نہیں، اس کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی شامل تھے، خاص طور پر گسلین میکسویل، جو لڑکیوں کو لانے اور مینج کرنے میں مدد کرتی تھی۔ ابھی تک وہ پیسے اور طاقتور دوستوں کے نیٹ ورک کی وجہ سے بچتا آ رہا تھا۔ سن 2005 امریکہ کی ریاست فلوریڈا کا شہر پام بیچ، ایک معمولی سی شکایت پولیس تک پہنچی۔ ایک کم عمر لڑکی نے ایک امیر آدمی کے خلاف شکایت درج کرائی تھی۔ وہ آدمی کوئی عام شخص نہیں تھا، وہ تھا جیفری ایپسٹین۔ یہ پہلی بار تھی جب ایپسٹین کا نام عوام میں لڑکیوں کے الزام کے حوالے سے آیا۔ پولیس نے تفتیش شروع کی۔ جلد ہی ایک نہیں بلکہ درجنوں لڑکیاں سامنے آنے لگیں۔ سن 2006 میں پولیس نے کیس مضبوط کیا، لیکن پھر کہانی نے عجیب موڑ لیا۔ جب سب کو لگا کہ اب انصاف ہوگا تو ایک خفیہ معاہدہ سامنے آیا، نان پروسیکیوشن اگریمنٹ (NPA). اس معاہدے کے تحت ایپسٹین کو بڑے الزامات سے بچا لیا گیا، اسے صرف ہلکی سزا دی گئی۔ سن 2008 ایپسٹین کو جیل بھیجا گیا، لیکن یہ ایک انوکھی جیل تھی۔ یہاں اسے دن میں 12 گھنٹے تک جیل سے باہر رہنے کی اجازت تھی، کام کے بہانے اپنے دفتر جانے کی سہولت، الگ کمرہ اور خصوصی رعایتیں۔ یہ سزا کم اور VIP پروٹوکول زیادہ لگ رہی تھی۔ جی، اور یہ سب دنیا کی سب سے بڑی انسانی حقوق کی علمبردار حکومت امریکہ میں ہو رہا تھا۔ 2009 سے 2018 تک سب کچھ خاموش رہا، مگر سچ دفن نہیں کیا جا سکتا۔ صحافیوں اور متاثرین نے ہمت نہیں ہاری۔ سن 2019 ایک بار پھر کیس کھلا، نئے شواہد، نئی گواہیاں آنے لگیں، اور پھر 6 جولائی 2019 کو جیفری ایپسٹین کو نیو یارک میں دوبارہ گرفتار کر لیا گیا۔ 10 اگست 2019 کی صبح، یعنی صرف 1 مہینہ 4 دن کے بعد، خبر آئی ایپسٹین جیل میں مردہ پایا گیا۔ سرکاری طور پر اسے سوئسائیڈ، خودکشی کہا گیا، جو کہ در حقیقت 2008 کی گرفتاری کی طرح ایک ڈرامے کے علاوہ کچھ نہیں، کیونکہ یہ ممکن نہیں کہ اس وقت جیل کے کیمرے کام نہ کر رہے ہوں اور میٹروپولیٹن کریکشنل سینٹر میں گارڈز موجود نہ ہوں۔ اس کیس میں بہت بڑے بڑے نام آئے، اس لیے امریکن پبلک نے رپورٹ پبلک کرنے کی مانگ کی۔ عدالت میں جمع کروائے گئے دستاویزات بعد میں عوامی دباؤ اور قانونی درخواستوں کے تحت جاری کیے گئے۔ کچھ لائنز کو کالی کر کے چھپایا گیا۔ وجہ متاثرہ خواتین کی حفاظت، نام ثابت نہ ہونے والے افراد اور کئی قانونی پیچیدگیاں ظاہر کر دی گئیں۔ ایپسٹین کی قریبی ساتھی گسلین میکسویل کو گرفتار کیا گیا اور عدالت نے اسے 2021 میں مجرم قرار دیا۔ اسے 20 سال قید کی سزا دی گئی۔ متاثرہ خواتین انصاف کے لیے آج بھی لڑ رہی ہیں۔ صحافی مزید حقائق سامنے لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دنیا اب بھی سوال کر رہی ہے، ایپسٹین کے پیچھے اصل طاقت کون تھی؟ جزیرے پر کیا ہوتا تھا؟ کیا کبھی پورا نیٹ ورک سامنے آئے گا؟ جیفری ایپسٹین کی کہانی صرف ایک شخص کی کہانی نہیں، یہ طاقت، دولت اور اثر و رسوخ کے نظام کی کہانی ہے۔ کچھ لوگوں کے خیال میں جیفری ایپسٹین کو انہی بااثر لوگوں نے مروا دیا جن کے وہ راز جانتا تھا۔ کچھ کے مطابق وہ بااثر شخصیات کو بلیک میل کر رہا تھا، اور کچھ کے مطابق وہ حکومتی کرندہ تھا جو ملکی اور غیر ملکی بااثر شخصیات کو بلیک میل کر کے ناجائز کام کرانے کے لیے فعال کیا گیا تھا۔ یاد رہے، سچ چھپ سکتا ہے لیکن ہمیشہ کے لیے نہیں۔ کامنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے کا اظہار کریں۔ جیفری ایپسٹین ایک حکومتی کرندہ تھا یا ایک مجرم؟ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔